बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन एक दफ़ा फिर हंगामा खेज रहा। कुछ लोगों का ख्याल था कि शायद क्योंकि कल पहला दिन था असम्बली का तो तहरीक इंसाफ ने जितना एहतजाज करना था कर लिया, अब ज़रा मामला ठंडे पड़ जाएंगे। लेकिन मामला बिल्कुल इसके उलट हुआ और कल से भी ज़्यादा भरपूर एहतजाज हुआ। इतना भरपूर एहतजाज था कि चाहे नवाज शरीफ हैं चाहे शहबाज शरीफ हैं, वो ऐवान में बैठ ही ना सके। नवाज शरीफ आए और ऐसे लग रहा था जैसे वो बिल्कुल बॉडी गार्ड्स के हिसार में हैं, क्योंकि पार्टी के जितने लोग दिखाना चाहते हैं जी हम आपके साथ हैं, जब भी डील करें तो हमारा ख्याल रखें, क्योंकि अब तो हम जीत नहीं सकते तो हमें हमेशा अपने साथ रखना है, जब भी डील करें तो हमारी डील साथ रहनी चाहिए। वो मियां नवाज शरीफ को घिरे हुए थे और जाकर उन्होंने स्पीकर के लिए जब वोट डाला तो उसके बाद उन्होंने वहाँ से निकलने में ही खैरियत जानी। और इसके साथ साथ शहबाज शरीफ आए तो उनके हवाले से भी यही हुआ, चोर चोर के नारे लगे, क्योंकि नवाज शरीफ भी जब आते हैं तो चोर चोर के नारे लगते हैं और इनको ये पता लग गया है कि अब इससे जान नहीं छूटने वाली। बाकायदा तहरीक इंसाफ की तरफ से जिस तरह से तकरीरें हुई हैं उनमें वाज़ेह तौर पर यह कह दिया गया है, इशारा दे दिया गया है कि यही आपका हाल हमने करना है क्योंकि आप मैंडेट चोर हैं। अच्छा, इसके साथ धचका ये भी है कि महमूद अचकज़ई जो इनके पुराने इत्तेहादी थे वो अब जिस तरह की तकरीरें कर रहे हैं तो वो इनसे संभाली नहीं जा रही। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के जुनैद अकबर ने जो तकरीर की है वो भी बड़ी हाईलाइट हो रही है। सारी तकरीरें जो हैं वो अपोजिशन की हाईलाइट हो रही हैं। इनकी तो इस वक्त जान निकली हुई है। और मरीम नवाज साहिबा से जो फोटो शूट्स करवाए जा रहे थे, वीडियोस बनवाई जा रही थी, उनका भी असर कुछ नहीं हुआ। अब निकल रहे हैं जनाब नोटिफिकेशंस। और नोटिफिकेशन कौन सा सबसे पहला जो मशहूर हुआ है, एक तो एक ही तकर्रुर तबादलों पर पाबंदी है, लेकिन पनाहगाहें बंद कर दी हैं मरीम साहिबा ने। जो आकर उन्होंने पहला काम किया है वो ये है कि पनाहगाहें बंद कर दी हैं। इसके अलावा जनाब इमरान रियाज को गिरफ्तार करवाया। अब आप देखें कि एंटी करप्शन में कोई जुर्म साबित नहीं हुआ, वहाँ जमानत हुई, तो अब कोई जनाब मार्च 2023 का केस है और उसमें जनाब गिरफ्तारी डाल दी है और जिस्मानी रिमांड भी ले लिया और उसके बाद अब लाहौर से भी बाहर ले गए, जो कि बिल्कुल गैर कानूनी है। इस पर मैं अलग से तफसील से बात करूंगा कि क्या फिर इमरान रियाज को कहीं लापता किया जा रहा है, इस पर हम अलग से तफसील से बात करेंगे। ये चीज़ मरीम नवाज साहिबा के गले पड़नी है, मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे मशहूर, मकबूल, सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला साफ़ी, उसके साथ इतना जुल्म किया जा रहा है, ये आते ही इनके ऊपर ऐसा दाग लग गया है जो कभी नहीं धो सकेंगी। इसके अलावा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इनको ये बहुत ज़्यादा है कि जी मैं सबसे आगे, कोई मेरे हवाले से जनाब बड़ी ज़बरदस्त खबरें हों, ये इश्तिहार में तो छाप लेंगी अपने हवाले से खबरें, लेकिन जब बयान देती हैं तो समझ नहीं आती, उसका असर ना पाओ। मिसाल के तौर पर जी रमज़ान पैकेज है, जिन्होंने हमें वोट नहीं दिया उनको भी ये देंगे। तो मुझे बताइए कि आप पता कैसे कराएंगे कि आपको किसने वोट दिया किसने नहीं दिया? क्या ये एमपीएस को मिलने लगे जी फलां एमपी ने हमें वोट नहीं, मुझे नहीं वोट दिया? लोगों ने किसने दिया किसने नहीं दिया? आप सोचें जरा की ज़हनियत क्या है कि हम बड़ा एहसान जितला रहे हैं कि जी जिसने हमें वोट नहीं किया उसको भी हम रमज़ान पैकेज देंगे। तो वो कौन है जिसने आपको वोट नहीं दिया? क्या नादरा से रिकॉर्ड निकलवा के या वो पर्चियाँ जो डाल कर आए हैं उनमें से निकलवाएंगे कि किसने किसको वोट दिया और उसके बाद आप ये कहेंगे अच्छा देखें फलां बंदे ने हमें नहीं वोट दिया फिर भी हम इसको रमज़ान पैकेज दे रहे हैं? ये इनको कोई सेंस ही नहीं है, कुछ चीज़ का पता ही नहीं है, इस तरह की बातें करती हैं। अब ये असल में मुकाबला करना चाह रही थी कि जी इससे पहले कि अली बिन गंडापुर को ऐलान करें तो मैं पता नहीं क्या कर जाऊं और सबकी तवज्जो मेरी तरफ हो, लेकिन अली बिन गंडापुर ने आते ही कहा है कि जी वो सेहत कार्ड को दोबारा शुरू कर रहे हैं। उन्होंने कुरान पर हलफ दे दिया, ना करप्शन करेंगे ना करने देंगे। उन्होंने मादनियात के हवाले से बात करती है, रोज़गार के बारे में बात की है, कारकुनों के बारे में बात की है। तो उन्होंने क्या अपना रोड मैप बताया है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ, क्योंकि अब ये बात हो रही है कि अली बिन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा में क्या करेंगे। कम अज़ कम उनके पास मैंडेट तो है, भारी मैंडेट है, लोगों के वोट से तो आए हैं। यहाँ तो वोट चोरी हुआ है उसका जवाब नहीं दे सकते, हमेशा फॉर्म 45 की बात होती रहेगी, उसे ये जान नहीं छुड़ा सकते। अच्छा, नवाज शरीफ साहब जब आए हैं तो आप देखिए कि अगर आंखें भी आप बंद कर लें तो आपको पता लग जाएगा कि जी ऐवान में कब नवाज शरीफ शहबाज शरीफ आए हैं, क्योंकि उसके साथ ही आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं, चोर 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 चोर। और यही हुआ। अब मियां नवाज शरीफ साहब जब आए हैं 3:28 पर, वो मंजर देखने वाला, 3:28 पर नवाज शरीफ साहब आए, डिप्टी स्पीकर ने ब्रॉडकास्ट किया। हनीफ अब्बासी, तारिक फजल चौधरी, दीगर ने इन्होंने घेरे में लिया हुआ था, ये ऐसे जैसे सिक्योरिटी गार्ड हो, और उसके बाद बस वोट डाला और कहा निकलो यहाँ से। शहबाज शरीफ साहब आए और पता लगा जी उनकी तबीयत ही खराब है, इसलिए उन्होंने तो जाना ही है, लेकिन पहले बैठे रहे। और मैंने वो खुद मंजर देखा है कि चोर चोर के नारे हैं इतने पुरजोश तरीके से कि इनको समझ नहीं आ रही कि क्या करें। और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने अपने बड़े भाई की तरह वहाँ से भागने में ही आफियत जानी। और फिर क्योंकि शेर मरवत ने जूता लहरा दिया था उससे भी ये सब परेशान थे, जिस तरह के पुरजोश नारे लग रहे थे। तो कोशिश ये थी कि शहबाज शरीफ साहब को बचाया जा सके, लेकिन ये चीज़ बढ़ती नजर आ रही है। शेर मरवत का मैंने बताया, अब जूते लहराए गए हैं, जिस तरह के नारे लगाए गए हैं शहबाज शरीफ के खिलाफ, तो वो फिर वहाँ से उन्होंने यही किया कि भाई निकलें, और फिर ही नारे खत्म हुए। इसमें एक बहुत बड़ी मुसीबत इन दोनों भाइयों के लिए ये हो गई है, या नून लीग के लिए हो गई है, कि वहाँ पर बैठे पीपल्स पार्टी के लोग इनका बिल्कुल साथ नहीं देते।
وہ جو نعرے چور چور کے لگ رہے ہوتے ہیں ان شریف برادران کے خلاف اس کو انجوائے کرتے ہیں, ہنستے ہیں, مسکرا رہے ہوتے ہیں, اور کہیں ان کو ڈیفینڈ نہیں کرتے کہ بھائی جا کر تحریک انصاف کو کہا جائے کہ نہ کرو, یا ان نون لیگ کے حق میں نعرے لگائیں یا ان کو خاموش کروائیں. نہیں, وہ چپ کر کے بیٹھ کے بس دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارا ووٹ بینک نہ کم ہو جائے اس چکر میں کہ ہم تحریک انصاف کے خلاف کچھ کہہ دیں. ان کا تو جناب کباڑا ہوا ہے, اور ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے کابینہ نہیں لینی. ایک اور رسوائی کا سامنا, بے عزتی کا سامنا جو نواز شریف صاحب کے لیے ہوا وہ یہ کہ یہ گئے مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے. ان کو پہلی کمی نظر آ رہی ہے کہ جی پیپلز پارٹی بھی نہیں آ رہی, ایم کیو ایم کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے, ان کے ساتھ ریٹن معاہدہ 2 نمبر ہی دیکھیں, ریٹن معاہدہ کر لیا جی ہم آئینی ترمیم لے کر آئیں گے. بھائی آپ کیا یہ کر سکیں گے پیپلز پارٹی کی مرضی کے بغیر؟ ایسے ہی بس. اور ایم کیو ایم نے بھی دکھانا ہوتا ہے اب لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے, وہ بھی ڈرامہ چل رہا ہے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے صاف انکار ہو گیا ہے. باتیں بڑی اچھی کی گئی ہیں, جی ہاں جی بڑی عزت احترام فلاں فلاں, لیکن انہوں نے کہا جی ہم بیٹھیں گے اپوزیشن میں ہی, اور ان کو عہدے آفر کیے گئے ہیں مولانا صاحب کو, آئینی عہدے کر دیں. اب یا تو مولانا صاحب کو اتنا بڑا آئینی عہدہ نہیں دیا گیا جس میں وہ مانتے, اور جو عہدے دیے جا رہے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہم لے لیں گے, لیکن وہی ایم کیو والا حال کہ بھائی جو عہدے مل رہے ہیں اس کے بعد ہماری سیاست بالکل ہی ختم ہو جانی ہے. تو پہلے ہی ختم ہو رہی ہے, تو اب عہدے لے کر بھی بیٹھ گئے, اس میں بھی بڑا عہدہ نہیں ہوگا تو کیا کرنا ہے. جاتے جاتے تو سیاست کے مزے لے لیں. مریم صاحبہ کے لیے ایک اور مصیبت یہ ہے کہ جو لوٹے انہوں نے اپنے ساتھ جوڑے, جو تحریک انصاف کے آزاد امیدوار جیتے تھے جن کو نون لیگ میں شامل کیا گیا, وہ قاضی فیصل صاحب کا بلے کے نشان والے فیصلے کی وجہ سے وہ سارا پری پلانڈ نظر آتا ہے سارا کچھ. تو اس کے بعد اب ہوا یہ کہ وہ آزاد امیدوار کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو کابینہ میں وزیر بننا ہے. اب کس کس کو مریم صاحب ایڈجسٹ کریں گی, اپنوں کو دیکھیں گی, ان لوٹوں کو دیکھیں گی, کیا کریں گی؟ تو وہ بھی ایک مسئلہ بنتا آ رہا ہے. جن کو کیا گیا دھونس دھمکی تو لگ تھی, ساتھ ان کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ کو وزارتیں بھی دیں گے. اب اتنی وزارتیں مریم صاحبہ کہاں کہاں تقسیم کریں گی, اپنے لوگ بھی ان کے ناراض ہوتے چلے جائیں گے. تو یہ بڑی مشکل میں پھنس گئے ہیں, اور اب یہ لوگ لکھ رہے ہیں کہ یہ شاید ان کی آخری باری ہو. مریم صاحبہ آئیں تو ہیں وزارت اعلیٰ میں پہلی دفعہ, لیکن سیاست میں یہ آخری اننگز ان کی ثابت ہو سکتی ہے. یہ اب ایک اس وقت ان کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے. دوسرا آپ دیکھیے کہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے خبر آئی جی, نامزد وزیر اعظم شہباز شریف کی طبیعت ناساز. شہباز شریف کی طبیعت خرابی کے باعث تاخیر سے ایوان میں پہنچے. شہباز شریف ووٹ ڈال کر پارلیمنٹ سے جلدی واپس رہائش گاہ چلے گئے. بھائی نعرے اتنے لگے تھے, ان کی طبیعت خراب ہونی تھی. شہباز شریف پارلیمنٹ میں نواز شریف سے بھی نہ مل پائے. شہباز شریف کو فلو اور گلے کے درد کی شکایت ہے. شہباز شریف دوائی لے رہے ہیں اور 7 ڈاکٹرز نے آرام کا مشورہ بھی دیا ہے. شہباز شریف نے طبیعت خرابی کے باعث ماسک بھی پہن رکھا تھا. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, نواز شریف کو بھی صحت دے. لیکن میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ آپ کو دونوں بھائی ایوان میں بہت کم نظر آئیں گے. یہ میری بات آپ نوٹ کر لیجئے, یہ نظر ہی نہیں آئیں گے آپ کو, کیونکہ جس طرح کی نعرے بازی ہو رہی ہے یہ کم نہیں ہونی, یہ بڑھنی ہے. اور یہ کرتے ہیں کہ جناب گیلریز میں لوگ لے آئیں, وہ کوئی نعرے لگائیں, گالیاں دیں. آج ان کو بھی نکلوانا پڑ گیا کیونکہ تحریک انصاف نے بڑا پرزور احتجاج کیا کہ یہ کیوں لوگ یہاں پر لائے جا رہے ہیں. اب یہ دیکھیں تحریک انصاف والے مینڈیٹ چور کے نعرے لگاتے ہیں, مسلم لیگ نون کے ارکان غصہ کر جاتے ہیں, مارنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. پیپلز پارٹی والے چپ چاپ سنتے رہتے ہیں, بلکہ صورتحال پر باقاعدہ ہنستے بھی ہیں. نون لیگ کے دفاع کے لیے بھی پیپلز پارٹی آگے نہیں آ رہی. عجیب صورتحال ہے. احمد بڑائچ نے اس پر ایکسپرٹ پوسٹ بھی کیا ہے. امریکہ کی طرف سے آپ دیکھیے کتنی بڑی خبر آئی ہے. امریکی ارکان کانگریس نے صدر کو خط لکھ دیا. 2 درجن سے زائد یہ ارکان کانگریس ہیں جنہوں نے خط لکھ دیا صدر کو کہ پاکستانی انتخابات میں مبینہ دھاندلی کی تحقیقات تک نئی حکومت کو تسلیم نہ کریں. یہ ایک اور نئی مصیبت آ گئی ہے ان کے لیے. تو یہ ان کے لیے معاملات جو ہیں وہ خراب سے خراب تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور جس وقت میاں نواز شریف صاحب نے یہاں قدم رکھا ہے پارلیمنٹ میں 3:28 پر, یہ آپ نوٹ کریں, اور اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے کیا صورتحال تھی. پہلے کیا جوش تھا, اور نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد تحریک انصاف میں نے کتنے پرجوش ہو کر پھر نعرے لگائے. میں نے آپ کو جوتے کا ذکر کر دیا, جوتا لہرایا جا رہا ہے. اب یہی ہوتا رہے گا, وہ کہہ رہے ہیں ہم یہ کریں گے, بلکہ اس سے آگے جائیں گے, معاملہ یہ بڑھے گا. آج بھی جب آئے تو عمران خان کے بینرز تھے, عمران خان کے نعرے تھے تحریک انصاف کی طرف سے. آج بھی یہی منظر, تو یہ روزانہ کی بنیاد پر یہ منظر نظر آئے گا. احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں جی دیکھیں اس کو سوشل میڈیا نہ بنائیں, یہ نہ کریں, وہ نہ کریں. ابھی سے ان کی چیخیں نکل گئی ہیں. ابھی تو آگے دیکھیے کیا کیا ہونا ہے. ابھی سے احسن اقبال صاحب جو ہیں وہ منت سماجت پر آگے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں, یہ نہ کریں, وہ نہ کریں. بھائی جن کا ووٹ چوری ہوا ہوگا اور سب کو نظر آ گیا, پوری قوم کو, تو ان پر تو پریشر ہے. وہ آپ کو اس طرح سے آرام سے بیٹھنے دیں گے کہ جی آپ جو مرضی کرتے رہیں, اس طرح وہ آپ کو چلنے دیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اچھا جی, یہ بھی خبر لگ رہی ہے نواز شریف صاحب مولانا فضل الرحمان کو منانے میں ناکام, ان کی ایک اور ناکامی ہے. تو یہ الیکشن ایک تو ہارے, پھر اس کے بعد یہ زبردستی جس طرح سے انہوں نے سیٹیں قبضہ کیے, اب اس کے بعد ان کو شکست پر شکست ہو رہی ہے, اور عہدے یہ لے رہے ہیں مگر عزت گواتے چلے جا رہے ہیں. ان کے ساتھ ان کے پرانی اتحادی چلنے کو تیار نہیں, ان کو بھی پتا ہے کہ معاملہ زیادہ عرصہ چلنا نہیں ہے. اچھا, اس کے ساتھ جناب 9 مئی جلاؤ گھراؤ کا مقدمہ, رہنما پی ٹی آئی یاسمین راشد صاحبہ کی بھی ضمانت منظور ہو گئی ہے, لیکن اور کئی کیسز میں گرفتار ہیں. یا یہ بھی پتہ نہیں کہ کب تک یہ سارا کچھ چلے گا, کس طرح سے اس سب کو یہ چلاتے رہیں گے. اچھا, اس کے ساتھ
फजल रहमान साहब ने नवाज शरीफ से जो मुलाकात की है, ओहदों की पेशकश, ये भी ठुकरा दी। ये भी बड़ी खबर बनी हुई है। आखिर में मैं आपके सामने अली मीन गंडापुर ने जो तकरीर की है उनके सिर्फ मेन पॉइंट्स आपके सामने रख देता हूँ कि अली मीन गंडापुर ने क्या कहा है। एक तो कहा कि 1 हफ्ते का वक्त दे रहा हूँ, जिसके खिलाफ सबूत नहीं इसकी FIR खत्म की जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमरीम साहब इनसे कैसे मुकाबला करेंगी, वो तो डट के जनाब लगे हुए हैं, खेल रहे हैं। कहते हैं वादा करता हूँ KP के अवाम की खिदमत करूँगा। और उन्होंने कहा है कि जी हम अपना हक लेंगे, लेना जानते भी हैं और छीनना भी। रियासत की जिम्मेदारी है हमें अपना हक दे। ना करप्शन करेंगे और ना करप्शन करने वालों को छोड़ेंगे। सब जानते हैं कि सिलेक्टेड कौन है। सूबे का सबसे बड़ा चैलेंज दहशतगर्दी है। सेहत कार्ड दोबारा खोल रहे हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारा बड़ा असासा है, जिनसे जनाब शरीफ ख़ानदान तो वो नफरत करता है ओवरसीज़ से कि जी ये देखें इमरान खान की क्यों वोट बने में, इनसे हमने वोट का भी अब छीन लिया और ये सब कुछ। तो अब देखना यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में किस तरह से ये इक़दाम नज़र आते हैं, पुलिस रिफॉर्म्स किस तरह से वहाँ पर नज़र आती हैं, और जिसको फिर एक दफ़ा पोलिटिसाइज़ किया गया जिस पुलिस को, और सेहत कार्ड के हवाले से, लोगों के लिए रोज़गार के हवाले से, नौजवानों के हवाले से किस तरह के अली मीन गंडापुर इक़दाम करते नज़र आते हैं। और अभी ये पहले 100 दिन जो है वो बड़े अहम होंगे, और देखते हैं कि अली मीन गंडापुर वर्सेस मरीम नवाज़ के वज़ारत आला में कौन कहाँ खड़ा नज़र आता है। अभी जो इनिशियल राउंड है उसमें यकीनन मरीम नवाज़ साहिबा बहुत पीछे नज़र आ रही हैं, और वो कॉस्मेटिक जिस तरह होते हैं दिखावे के मामला अभी तक तो नजर आए हैं, क्योंकि उनको बड़ी जल्दी वजारत सौंप दी गई है। अभी देखिए आगे आगे क्या होता है। अल्लाह हाफ़िज़।